नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामीन और नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीरों के सिलसिले की आज एक नई वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर हज करते हुए देखने की ताबीरें बयान करेंगे। हो सकती हैं जिस शख्स ने ख्वाब में देखा कि वह हज कर रहा है, उसने इहराम बांधा हुआ है हज के लिए, या बैतुल्लाह का तवाफ अदा कर रहा है, या मनासिक हज अदा कर रहा है, तो इसकी ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाले का दीन दुरुस्त है, ये सीधी राह पर है और दीन पर मजबूत और जमा हुआ है, और इसको सवाब मिलने की, इसके अमाल पर इसको सवाब मिलने की भी उम्मीद है। अगर ये किसी खौफ और ख़तरे में है तो उससे मामून और महफूज होने की अलामत और निशानी है। मकरूज है तो कर्ज की अदायगी, कर्ज से निजात पाने की अलामत और निशानी है। इसी तरह हाकिम, बादशाह, रईस, वजीर, अफसर, किसी महकमे इदारे का सरबराह और बड़ा ख्वाब में देखे कि वह हज के लिए निकला है, हज के लिए जा रहा है, और वो ख्वाब देखते हैं उन दिनों में जिन दिनों में हज के अय्याम आते हैं। हज के मौसम में, हज के ज़माने में जब हज के लिए जाया जाता है, कोई ख्वाब में हज के लिए जाते हुए अपने आप को देखे तो इसकी ताबीर है कि अगर वो अपने ओहदे से, विजारत से या फीसरी से माजूल हो चुका है तो अब दोबारा बहाल हो जाएगा, उसको उसका ओहदा, उसकी विजारत, उसकी अफीसरी उसको दोबारा वापस लौटा दी जाएगी। और अगर ख्वाब देखने वाला आम आदमी है, मुसाफिर है, तो फिर इसकी ताबीर है कि वो अपने सफ़र में महफूज रहेगा। और अगर यही ख्वाब देखने वाला कोई ताजर आदमी है तो फिर इसकी ताबीर है कि उसकी तिजारत में उसको खूब नफ़ा आएगा। और अगर बीमार है तो फिर इसकी ताबीर है कि उसको तंदुरुस्ती और शिफा मिलेगी। और अगर मकरूज है तो उसके कर्जे अदा होंगे। और अगर अभी तक हज नहीं किया तो हज की तौफीक मिलेगी, हज की सआदत मिलेगी। और अगर वो गुमराही के रास्ते पर है तो अब सीधी राह पर आने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उसने हज कर लिया है, हज करते हुए अपने आप को नहीं देखा, बस ये उसको समझ आ रहा है कि मैंने हज कर लिया है या मैंने उम्रा कर लिया है, तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाले की जिंदगी लंबी होगी, इसके नेक अमाल अल्लाह के यहाँ मकबूल होंगे। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने आप को हज के लिए निकलते हुए देखे कि मैं हज के लिए जा रहा हूँ, सफर कर रहा हूँ, तो इसकी एक ताबीर ये भी हो सकती है कि अगर ख्वाब देखने वाला हाकिम, रईस, वजीर, अफसर, कोई ओहदेदार है तो अपनी हुक्मरानी से, विजारत और ओहदे से, अफीसरी से माजूल हो जाएगा। और अगर ताजिर है तो उसको तिजारत में नुकसान पेश आने की अलामत और निशानी है। सेहतमंद आदमी है तो बीमार होने की अलामत और निशानी है। और अगर मुसाफिर है तो सफर से वापस लौट आने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उस पर हज फर्ज हो चुका है, लेकिन वह हज अदा करने के लिए जा नहीं रहा, लोग उसको तरगीब दे रहे हैं और वो भी सोचता है लेकिन जा नहीं पा रहा, तो इसकी ताबीर ये है ख्वाब देखने वाला अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री करता है। अल्लाह ने इसको खूब नेमतें दे रखी हैं, ये नेमतों को अल्लाह की नाफरमानी में इस्तेमाल करता है। या इसकी एक ताबीर ये भी हो सकती है कि मुसलमान ईमान वाले इसके पास अमानत रखते हैं, तो ये उन अमानतों को सही सलामती के साथ वापस नहीं लौटाता, उनमें खयानत करने वाला है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में हज करते हुए अपने आप को देखा तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला अगर किसी काम का इरादा कर चुका है तो उस इरादे के अंदर उसको शक वाक़ होगा, तरद्दुद होगा। और अगर मकरूज है तो कर्ज अदा करेगा। और अगर उसके जिम्मे कोई हुकूक हैं, कोई उस पर जिम्मेदारियां हैं, तो उन जिम्मेदारियों को अदा करेगा। या इसी तरह इस आदमी की एक ताबीर ये भी है इस ख्वाब की कि जो ये ख्वाब देखे कि वह हज का इरादा कर रहा है या हज पे गया हुआ हज कर रहा है, ये हिजरत करेगा, यानी ऐसी जगह जाएगा जहां अपने दीन और ईमान को महफूज रखेगा, या किसी आलिम नेक आदमी की ज़ियारत से मुशर्रफ हो। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने आप को हज करते हुए देखे तो इसकी ताबीर है कि अगर ख्वाब देखने वाला पहलवान है तो अपनी पहलवानी और ताकत के बलबूते पर लोगों के लिए अपने आप को वक्फ करेगा, उनकी खिदमत करेगा। और अगर ख्वाब देखने वाला गैर शादीशुदा है तो अनकरीब उसकी शादी हो जाएगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में हज करते हुए अपने आप को देखे तो इसकी एक ताबीर ये भी हो सकती है कि ख्वाब देखने वाला जिहाद करेगा, जिहाद के लिए जाएगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने आप को हज करते हुए देखे और ख्वाब देखने वाला तालिब इल्म हो तो इसकी ताबीर ये है कि उसकी मुराद और उसकी तमन्ना पूरी होगी। और अगर ख्वाब देखने वाला फकीर, तंगदस्त, मोहताज आदमी हो तो उसका फक्र फाका, तंगदस्ती दूर होगी। और अगर ख्वाब देखने वाला मरीज हो तो उस मरीज के मर जाने की अलामत और निशानी है। और अगर ख्वाब देखने वाला गुनाहगार हो, फासिक व फाजिर हो तो गुनाहों से तौबा करने की, इस्तिग़फ़ार करने की अलामत और निशानी है। और अगर ख्वाब देखने वाला शादीशुदा हो तो फिर इसकी ताबीर यह है
کہ وہ اپنی بیوی کو طلاق دے دے گا۔ اسی طرح اگر کوئی کافر آدمی خواب میں اپنے آپ کو حج کرتے ہوئے دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو اسلام کی دولت نصیب ہوگی، مسلمان ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ وہ حج کے لیے جا رہا ہے اور ہاتھی پر سواری کیے ہوئے ہے، یعنی اس کی سواری ہاتھی ہے، تو اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی بادشاہ، حاکم، رئیس، وزیر، افسر کے ساتھ حج کرنے کے لیے جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے آپ کو حج کے لیے جاتے ہوئے دیکھے اور پیدل جاتے ہوئے دیکھے کہ وہ پیدل حج کے لیے جا رہا ہے، تو اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا کوئی ایسا کام کر بیٹھے گا جس کی وجہ سے اس کے ذمہ کفارہ لازم ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں یہ دیکھے کہ وہ حج کے لیے جا رہا ہے اور راستے کا سامان تیار کر رہا ہے، زاد راہ، توشہ وغیرہ سامان سفر باندھ رہا ہے، تو اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا متقی اور پرہیزگار آدمی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ حج کے لیے گیا لیکن حج کے اعمال نہیں کر سکا، اس سے حج ادا نہ ہو سکا، تو اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنی کسی ضرورت کی بنا پر بادشاہ، وقت کے حاکم، رئیس، وزیر، افسر سے اپنی کسی خواہش اور مراد کو پورا کروانے کی کوشش کرے گا، درخواست کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ اکیلا حج کے لیے جا رہا ہے اور لوگ اس کو روانہ کر رہے ہیں، الوداع کر رہے ہیں، رخصت کر رہے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا ان قریب مر جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ حج کے لیے گیا لیکن حج نہیں کر سکا، تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کی عمر لمبی ہوگی۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ وہ حج کے لیے جا رہا ہے اور اس نے حج کیا ہے، تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا اہل اللہ، علماء، صلحاء، اولیاء اللہ کی صحبت میں رہے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس نے پورا حج کیا ہے، یعنی احرام باندھ کر طواف، سعی، مینا، عرفات، مزدلفہ، طواف زیارت، طواف وداع، اور اس کے علاوہ شیطان کو کنکریاں مارنا اور پھر ذبح کرنا، حلق کرانا، احرام کھول دینا، مکمل کام اس نے کیا اور سارا کچھ مکمل اس نے خواب میں دیکھا، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کی زندگی کی تمام ضروریات پوری ہوں گی، اللہ پاک پوری فرمائیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے آپ کو حج کرتے ہوئے دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا عزت اور مرتبہ پائے گا، اس کی عزت میں، اس کی قدر و منزلت میں اضافہ ہوگا، اور اگر کسی خوف اور خطرے میں ہے تو اس کا خوف اور خطرہ دور ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی وقت کا حاکم، حکمران، بادشاہ، وزیر، رئیس، افسر خواب میں حج کرتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ وہ اپنے دشمنوں کو، باغوں کو مغلوب کر لے گا اور دشمنوں پر غالب آئے گا، فتح پائے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ وہ حج کے لیے جا رہا ہے اور کسی سواری پر سوار ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو کوئی مددگار ملے گا جو اس کی مدد کرے گا اس کی زندگی کے معاملات میں۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ کسی سواری کی لگام کو پکڑ کے حج کے لیے جا رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا کسی عورت کے سہارے حج کے لیے جائے گا، یعنی کوئی عورت اس کو اپنے ساتھ لے جائے گی یا اپنے ساتھ کسی عورت کو لے جائے گا جس کے سہارے یہ وہاں تک پہنچے گا۔